अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अभी कुछ देर में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में काजी फ़ाइज़ ईसा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर फुल कोर्ट पहली समाअत करने जा रहे हैं। हो सकता है जब आप वीडियो देखें वो समाअत शुरू हो चुकी हो। बड़ी तब्दीलियां पहले दिन ही हो गई हैं। मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूं जिससे मुझे कम अज़ कम ज़ाती तौर पर बड़ी हैरानगी हुई है। काजी फ़ाइज़ ईसा ने जिन 3 लोगों की तकर्री अपने पहले दिन की है, उसमें से एक शख्सियत को देख के कम अज़ कम मैं ज़ाती तौर पर बहुत हैरान हूँ। मैं आपको उसकी वजह बताता हूँ, बल्कि सबूत दिखाता हूँ। आप भी हैरान हो जाएंगे देख के कि हम जो सोच रहे हैं कि काजी ने जो लाइन लेनी है और इस शख्सियत को अपने साथ रखना, ये कोई बातें आपस में जुड़ नहीं रही। हालात कुछ मुख्तलिफ नज़र आ रहे हैं, इस पर भी बात करते हैं। जबकि दूसरी जानिब शेख रशीद को भी अगवा कर लिया गया है। जिन्होंने अगवा किया उस पर भी बात करेंगे। ये उस दिन हुआ जिस दिन काजी फ़ाइज़ ईसा ने हलफ उठाया। अब सबको पता है कि काजी फ़ाइज़ ईसा का मिसिंग पर्सनस के हवाले से क्या स्टांस है, एजेंसीज़ की बेजा मुदाखलत के हवाले से क्या स्टांस है। तो क्या ये उनको मैसेज दिया गया है या ये कौम को मैसेज दिया गया है कि जो मर्ज़ी आ जाए, कोई बचा नहीं सकता तुम्हें हमसे। ये बहुत ही सिग्निफिकेंट है कि शेख रशीद को भी कल अगवा कर लिया गया है। जाहिर है डिमांड एक ही है कि आप भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें और बिल्कुल इमरान खान का इत्तेहादी होने से इनकार कर दें। हालांकि शेख रशीद की अपनी जमात है, वो कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तो है नहीं कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें फिर कहें कि मैं इमरान खान को छोड़ रहा हूँ। तो उनको क्यों गिरफ्तार किया गया है? उनके वकला ये कहते हैं कि तमाम केसेस में शेख रशीद की ज़मानत है। कोई एक केस भी उन पर ऐसा नहीं है, कम अज़ कम कोई खुफिया अगर ना हो, जो सामने केसेस हैं कोई एक भी ऐसा नहीं है जिसमें उनको ज़मानत दरकार हो। सब में उनकी ज़मानत हुई है। तो फिर किस लिए अगवा किया गया है? मैसेज भी है और जाहिर है कि अगले प्लान का हिस्सा भी है। नाज़रीन कराम, इसके साथ साथ आज इमरान खान की ज़मानत का केस भी लगा हुआ है। लगा हुआ किसके पास है? जस्टिस आमिर फ़ारूक के पास। और जैसे मैं बार बार दोहराता हूँ कि बंजर ज़मीन से गल्ला निकल सकता है, बंजर ज़मीन आपको फल दे सकती है, लेकिन जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत से आपको इंसाफ नहीं मिल सकता। सुप्रीम कोर्ट में 2 जजेस की आसामियाँ इस वक्त खाली हैं। मेरी हाथ जोड़ के ये मिन्नत है काजी फ़ाइज़ ईसा से कि आमिर फ़ारूक को इनकी खिदमात के एवज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जज बना दें। खुदा के लिए कौम आपकी एहसानमंद होगी। आप और कुछ ना करें इस 1 साल में, तो आमिर फ़ारूक को अगर आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट ले जाएं, उनका भी भला हो जाएगा, कौम का भी भला हो जाएगा। वरना जिस तरह की सूरत हाल है, ये कौम इंसाफ को तरस जाएगी और अभी तक तरस रही है। और जो तबाही आई है वो आप देख लें कि जब शहबाज गिल को गिरफ्तार करके मारा गया, टॉर्चर किया गया, तो ये वो पहला मामला था। इनके आने का पहला हफ्ता था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब ये सारा कुछ हुआ। और आपने देखा कि न किसी निचली अदालत ने रियायत दी और ना इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कोई रियायत दी। कितना टाइम लगा, उस पर तशद्दुद किया गया, उसको भूखा रखा गया, जबड़ा तोड़ दिया गया, नंगा करके मारा गया, करंट लगाया गया, लेकिन ये जनाब बैठे रहे अपनी अदालत में। तो बेहतर ये है कि ये सुप्रीम कोर्ट चले जाएं और अपनी मुद्दत पूरी करके 2031 में या जब भी इन्होंने रिटायर होना है, ये रिटायर हो जाएं। नाज़रीन कराम, काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट बनाया है वो एक खातून है जिनका नाम है जजीला असलम। ये रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के ओहदे पर आज से काम शुरू कर चुकी हैं। एक जज बैठा होगा रजिस्ट्रार की जगह, तो जिस तरह रजिस्ट्रार का काम होता है कि दरख्वास्त वसूल करना, देखना, इसमें एतराज़ वाली बात तो कोई नहीं है। कोई है तो उसको कई दफ़ा वापस भेज दिया जाता है, एतराज़ दूर करने का कहा जाता है, कई दफ़ा बिल्कुल ही वापस कर दी जाती है दरख्वास्त। तो अगर एक ब्यूरोक्रेट की जगह जज बैठा होगा तो वो शायद बेहतर फैसला कर सकेगा। लेकिन पाकिस्तान में फैसले ओहदों पर बैठे लोग नहीं करते, बल्कि उनका रिजॉर्व करता है। अगर आप टाउट हैं, अगर आप फ्रंट मैन हैं, तो फिर आप वही करेंगे जो आपको ताकतवर हल्के कहेंगे। लेकिन अगर आप स्टैंड लेना जानते हैं, अगर आप में तप्पड़ है, तो फिर आप कर सकेंगे वो फैसले जो आइन और कानून के हवाले से दुरुस्त होंगे। काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने अपना सेक्रेटरी मोहम्मद मुश्ताक अहमद को लगाया है। कानून की दुनिया में उनकी बड़ी इज्जत है। मैं उनकी एक ट्वीट पढ़ना चाहता हूं जहां से आपको उनकी सोच की समझ आ जाएगी। उन्होंने कहा कि खुलासा ये है कि बिल की पार्लियामान से मंजूरी के 10 दिन गुजरने के बाद भी
جب تک صدر اس پر دستخط نہ کریں اسے قانون کی حیثیت حاصل نہیں ہو سکتی، اور صدر بعد میں بھی ایسے بل واپس کر سکتے ہیں، اور اسمبلی کی تحلیل کی دونوں صورتوں میں انتخابات کی تاریخ مقرر کرنے کا اختیار صدر ہی کے پاس ہے۔ یعنی ان کا یہ سٹانس زیادہ پرانا نہیں ہے، یہ 30 اگست کی ٹویٹ ہے۔ میں نے آپ کو اس لیے یہ پڑھ کر سنائی ہے کہ یہ اپروپریٹ ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ نے ان کو اپنا سیکرٹری بنایا ہے، یہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے سیکرٹری بنے ہیں۔ ان کا سٹانس یہ ہے کہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کے قوانین بنے ہیں بغیر صدر کے دستخط کے وہ ایکچولی درست نہیں ہیں، جب تک صدر دستخط نہ کریں یہ نہیں ہو سکتا۔ دوسرا، وہ اس بات کو بھی تسلیم کرتے ہیں کہ الیکشن کی تاریخ دینے کا اختیار صدر مملکت کے پاس ہے۔ تو مجھے تو یہ بہت پازیٹیو بات لگتی ہے، میں تو بہت زیادہ حیران ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ نے اتنا سچ بولنے اور حق و سچ کے ساتھ اب تک جو نظر آ رہا ہے بظاہر کھڑا ہونے والا بندہ کیسے چوز کر لیا ہے۔ کیا قاضی فائز عیسیٰ سب کو سرپرائز دینے جا رہے ہیں؟ کیا وہ اپنی ذات سے اوپر اٹھ سکیں گے؟ کیا جو بدلے کی آگ ان کے اندر جل رہی ہے وہ اس سے اوپر اٹھ سکیں گے؟ آپ کو پتہ ہے کہ کل ان کی حلف برداری کی تقریب میں تمام طاقتور لوگ موجود تھے، ون ٹو آل، پوری ٹیم موجود تھی۔ ظاہر ہے کہ وہ بھی ان کے کیس میں ہوں گے، ان کو اعتماد دیں گے۔ ہو سکتا ہے کہیں کہ آپ کے خلاف جو کیسز بنے تھے وہ پچھلے لوگوں نے کیے تھے، ہم آپ کی رسپیکٹ کرتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ چلیں، ہم آپ کے ساتھ چلیں گے، اور جو ان کے ساتھ چلتا ہے وہ پاکستان میں آئین اور قانون کے خلاف چلتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ جو 10 سال سے ایک نعرے پر کھڑے تھے کہ آئین مقدم ہے، ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا وہ واقعی آئین کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ سننے میں آ رہا ہے کہ جو انہوں نے آج کیس کی سماعت رکھی ہے، فل کورٹ انہوں نے بلائی ہے اور لائیو دکھانے کی تیاریاں ہیں، ویڈیو کے حوالے سے وہ کیمرہ مین بھی جا رہے تھے۔ میں ایک اور ریکویسٹ یہاں پر کرنا چاہوں گا، قاضی فائز عیسیٰ عمران خان کو کوئی ریلیف نہیں دیں گے، یہ بظاہر ایسا ہی نظر آتا ہے۔ عمران خان کو عدالتوں سے کوئی ریلیف نہیں ملے گا، بظاہر یہ بھی ایسا ہی نظر آتا ہے۔ لیکن کیا قاضی فائز عیسیٰ جو ہمیشہ سے کہتے رہے ہیں کہ کیسز لائیو دکھانے چاہیے، وہ عمران خان کے تمام کیسز کی لائیو براڈ کاسٹ کا حکم دے سکتے ہیں؟ یہ ان کے اختیار میں ہے۔ اگر عمران خان سے آپ کو نفرت بھی ہے تو آپ چاہیں گے کہ عمران خان ایکسپوز ہو جائیں، تو پوری قوم کو دیکھنے دیں کہ عدالتوں میں کیا ہو رہا ہے، عمران خان کس طرح بے نقاب ہو رہا ہے، کس طرح اس پر بڑے خطرناک کیسز ہیں، بڑے خطرناک الزامات ہیں۔ یہ قوم کو لائیو دیکھنے دیں، یہ قوم کا حق ہے کہ وہ دیکھے۔ یہ جو بند کمروں میں عدالتیں بند کر کے صحافیوں کو نکال کے کیسز چلائے جا رہے ہیں، یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ کیس کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس۔ ایک بار قوم کو بھی دیکھنے دیں کہ اس قوم کے ساتھ کتنا بڑا دھوکہ اور کتنا بڑا فراڈ ہوا ہے۔ کم از کم اتنا تو کر سکتے ہیں نا، چلیں فیصلہ پھر بھی خلاف دے دیں، قوم کیا کر سکتی ہے؟ کوئی کسی کا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ یہاں پہ تو جو لوگ بڑے عہدوں پر بیٹھے ہیں ان کا عام عوام کیا بگاڑ سکتی ہے؟ وہ بیچارے غریب لوگ ہیں، انہیں روٹی کی فکر پڑی ہوئی ہے۔ اس وقت تو 12 کروڑ لوگ خط غربت سے نیچے چلے گئے ہیں، جو عمران خان کے دور میں 6 سے 8 کروڑ تھے، وہ شاید اب 10 سے 12 کروڑ ہو گئے ہیں، کیونکہ اس قدر مہنگائی ہو گئی ہے اور اس قدر بے روزگاری بڑھ گئی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اب آدھی ہماری آبادی خط غربت سے نیچے چلی گئی ہے۔ یہ تباہ کن صورتحال ہے، لیکن ظاہر ہے کہ فیصلہ سازوں کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ کسی کی ایکسٹینشن ہے، کسی کی نوکری ہے، کسی کا کچھ ہے، ذاتی مفادات ہیں سب کے، جس پہ پاکستان کو کمپرومائز کر دیا گیا ہے۔ حالات اگر یہ رہے تو پاکستان کے لیے بہت مشکل حالات آگے مزید بننے جا رہے ہیں۔ مزید مہنگائی، مزید لا قانونیت، مزید بے روزگاری، مزید تباہی۔ جبکہ دوسری طرف مودی کو ایک جنگ چاہیے، اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہاں بھی کچھ لوگوں کو ایک ہلکی پھلکی جنگ چاہیے، کیونکہ یہاں بھی بیانیہ بنایا جا سکے اور وہاں مودی کو بھی ایک بیانیے کی ضرورت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پاکستان کے لوگوں کی حفاظت فرمائے اور دوبارہ کسی جنگ کا ایندھن بننے سے محفوظ رکھے، کیونکہ ہمیں ابھی ترقی کرنی ہے، ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ اس ملک میں پہلے آئین اور قانون کو بحال کرنا ہے، باقی باتیں تو بعد میں ہوں گی۔ چرچل کا وہ فیمس جملہ یاد رکھیں، جب ہٹلر بمباری کر رہا تھا تو سوال پوچھا گیا کہ کیا بنے گا، تو اس نے کہا کیا ہماری عدالتیں انصاف کر رہی ہیں؟ اگر انصاف کر رہی ہیں تو ہم یہ جنگ جیت جائیں گے، ہمیں کوئی نہیں ہرا سکتا۔ تو پاکستان کی عدالتیں تو انصاف نہیں کر رہی، تو دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے، آمین۔
تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔